ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से अफगानिस्तान को लेकर प्लान बी के ऊपर हतमी तौर के ऊपर फाइनल कर लिया गया है, लेकिन तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने एक आखिरी कोशिश करना चाह रहे हैं, जिसके लिए वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से भी उनकी मुलाकात मुतवक्के है। इसके साथ साथ काबुल की तरफ से एक और एतराफ़ सामने आ चुका है। इन तीनों नुकात के ऊपर आज के इस व्लॉग में बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 9 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पहले जिस चीज को हम डिस्कस करेंगे वो अफगान हुकाम की तरफ से जो एक पैटर्न है, एक नई पॉलिसी उन्होंने अपना ली है पाकिस्तान के अगेंस्ट। वो पॉलिसी क्या है वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। जो काबुल हुकूमत के, काबुल रजीम के जो तर्जमान है गैर संजीदा शख्सियत ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब, उनकी तरफ से एक जो बयान सामने आया, उसके बाद जिन लोगों को अगर कोई शक था वो भी यकीन में बदल गया कि कैसे अफगान जो रजीम है वो कलअदम टीटीपी की तर्जमान बनी हुई आपको नजर आती है। ज़बीउल्लाह मुजाहिद की तरफ से कलअदम टीटीपी को एक लीगल तहरीक कहा गया और कहा गया कि ये सही मानों में पाकिस्तान की अवाम की महरूमियों और उनकी तर्जमानों की नुमाइंदगी करती है और खालिसतन जो टीटीपी है ये मामला ही पाकिस्तान का है। और ऐसा लग रहा था कि वो टीटीपी ने उन्हें एक सरकारी सतह के ऊपर अपना तर्जमान रख लिया। वो अफगान रजीम के तर्जमान नहीं बल्कि वो कलअदम टीटीपी के तर्जमान है। एक तो ये बयान उनके सामने आता है। फिर इसके अलावा अफगान वज़रा की तरफ से एक और जो वज़ीर है उनकी तरफ से बयान सामने आया। ख्वाजा आसिफ पाकिस्तान के जो वज़ीर दिफा हैं उन्हें मुखातिब करके कहा गया कि अपनी टेक्नोलॉजी के ऊपर गरूर ना करना, अपने ऊपर गरूर ना करना। और वही जो एक बयानिया घिसा पिटा है कि हमने तो सोवियत यूनियन को शिकस्त दी है, हमने तो अमेरिका को शिकस्त दी है, तो आपका जो बॉर्डर है वो तो हमारे बिल्कुल साथ लगता है और हमें कुछ देर ही नहीं लगेगी सिंध और बॉर्डर की तरफ, हमें सिंध और पंजाब के बॉर्डर की तरफ आते हुए, तो आप हमें ना धमकाइए। ये वो घिसा पिटा बयानिया है। और अगर इनसे सही तरह पूछा जाए कि आपने सोवियत यूनियन अमेरिका को शिकस्त कैसे दी है, किसकी मदद के साथ दी है, आप खुद क्या थे और आपकी अपनी ट्रेनिंग कहाँ पर हुई, आपकी चीजें क्या होती रही, इसका जवाब आपको नहीं भी मिलेगा। लेकिन बहरहाल जिसके ऊपर हम काफी डिटेल से बात कर चुके हैं, दोहराना मकसद नहीं है इन घिसे पिटे बयानियों के ऊपर। हमने जिस नुक्ते के ऊपर हमने बात करनी है वो ये है कि जो काबुल की तरफ से एक पैटर्न समझ में आ रहा है, आने वाले दिनों के अंदर आप एक चीज मुसलसल देखेंगे अफगान हुकाम की तरफ से। वो बात क्या है, वो ये है कि पाकिस्तान को, पाकिस्तान की रियासत को, पाकिस्तान की हुकूमत को एंटी अमेरिका के जो बयानिया है अफगान रजीम का वो अपनी तरफ से लेकर चलेंगे। पाकिस्तान को ये कहेंगे कि ये अमेरिका के हिमायती हैं और हम एंटी अमेरिका हैं। ये जो बयानिया है ये हम आपको पेशगी इतला दे रहे हैं। ये पहले भी मौजूद था लेकिन अब इसके अंदर शिद्दत आएगी। क्यों आएगी? इसलिए कि अफगान हुकाम अब ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर रहने वाले जो पख्तून हैं वो इस बयानिए के साथ इंतहाई दिली हमदर्दी भी रखते हैं। उनके दिलों के अंदर अमेरिका मुखालिफ शदीद किस्म की नफरतें भी हैं और बिलखसूस हम केपी के जो लोग हैं, अफराद हैं, चूंकि इनके अंदर एक पार्टी की तरफ से पहले ही एक जिसे कह लें कि एंटी अमेरिका जो नैरेटिव है उसने काफी हद तक काम किया हुआ है, तो लिहाजा हम इसी बयानिए को अब लेकर चलेंगे। और उसका पहला जो रिजल्ट, जो नतीजा हमारे सामने आया है वो ये है कि काबुल के जो इस्तांबुल के अंदर मुज़ाकरात हुए या फिर दोहा के अंदर मुज़ाकरात हुए, उसके ऊपर काबुल हुकूमत की तरफ से अब ऑफिशियली इस बयान को ऑन किया गया और कहा गया कि पाकिस्तान ने जो इतने मुखालिफ या इतनी शिद्दत के साथ जो अपने मुतालबात रखे कि हर सूरत आपको हमारे इन मुतालबात को तस्लीम करना होगा, तो दर हकीकत पाकिस्तान के इस मौक़िफ़ के पीछे अमेरिका है और अमेरिका की हिमायत पाकिस्तान को हासिल है, पाकिस्तान की रियासत को हासिल है। इसीलिए वो अफगान हुकूमत के जो संजीदा, उनके मुताबिक जो संजीदा और माकूल किस्म के मुतालबात हैं वो नहीं मान रहे, बल्कि अपने अकल के मुनाफी जो मुतालबात हैं वो अफगानिस्तान के ऊपर थोपना चाहते हैं। तो इसकी वजह हमें ये समझ में आई कि पाकिस्तान को अमेरिका की हिमायत हासिल है। ये उन्होंने भोंडी किस्म की एक तारीफ की है, एक डेफिनेशन की है। और इस तमाम सिचुएशन के ऊपर जो तर्जिया उन्होंने अखज़ किया है वो ये किया है कि चूंकि पाकिस्तान के पीछे अमेरिका है तो लिहाजा वो अफगानिस्तान के ऊपर अपना जो नजरिया है वो थोपना चाहते हैं। पाकिस्तान का नजरिया क्या है, पाकिस्तान क्या थोपना चाहता है? एक तरफ आप ये कहते हैं कि कलअदम टीटीपी पाकिस्तान का खालिसतन मसला है, कलअदम टीटीपी को आप मुसल्लह जत्था ग्रोह, शिद्दत पसंद ग्रोह कहते ही नहीं बल्कि आप उसे लीगल तहरीक करार देते हैं। और फिर ये भी कहते हैं कि ये पाकिस्तान से आए हुए लोग हैं, हम तो इन्हें मुहाजिरीन कहते हैं। तो भाई अगर ये सारा मसला ही पाकिस्तान का है, पाकिस्तान से आए हुए लोग हैं, तो पाकिस्तान आपसे यही डिमांड कर रहा है ना कि आप इन लोगों को पाकिस्तान के हवाले कर दें। और आप ये कह रहे हैं कि ये अमेरिका के हिमायती है, तो फिर अमेरिका का हिमायती कौन हुआ? आप अमेरिका का छोड़ा गया असलहा खुद इस्तेमाल कर रहे हैं, आप अमेरिका के साथ कानकनी के शोबा जात के अंदर प्रोजेक्ट्स उनके कर रहे हैं, आप उनकी इमदाद ले रहे हैं,
اور امریکہ کا حمایتی جو ہے وہ پاکستان ہے۔ بہرحال یہ بیانیہ یہ یاد رکھیے گا، آنے والے دنوں کے اندر افغان رجیم کی طرف سے بہت تیز ہوتا ہوا آپ کو نظر آئے گا۔ اب آگے چلیے، اس کے اندر جو پاکستان ہے، پاکستان کیا کر رہا ہے؟ پاکستان سے متعلق اب اس چیز کا اعتراف بھی کیا جا رہا ہے پاکستان کے حلقوں کے اندر کہ ہم نے جتنی انویسٹمنٹ کی ہے افغان طالبان کے اوپر، ہر طرح سے ان کو سفارتی سپورٹ کی ہے، اخلاقی طرح سے ان کی سپورٹ کی کہ کسی طرح ان کی جو حکومت ہے انہیں دنیا میں تسلیم کر لے اور ایک یہ نرم مزاج اور معتدل مزاج کے ہو کر اپنے لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کریں اور پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات یہ اپنے استوار کریں اور پاکستان کے کنسرن تحفظات کو دور کریں، لیکن وہ نہیں کیا گیا۔ اور یہ وہ وجہ ہے کہ جو افغان طالبان جو مخالف دھڑے تھے، جس میں ازبک ہے، جس میں تاجک، جس میں ہزارہ کے لوگ تھے، یہ پاکستان کے اگینسٹ ہو گئے کہ آپ نے ایک ایسی رجیم کو سپورٹ کیا جو کہ پورے افغانستان کی تو نمائندگی کرتی ہی نہیں ہے۔ لہٰذا اب پاکستان اس نقطے کو سمجھ بھی گیا ہے اور اب ممکن ہے کہ پاکستان آنے والے دنوں کے اندر افغان مخالف جو دھڑے ہیں ان کے ساتھ مل کر اشتراک سے آپ کو چیزیں کرتا ہوا بھی نظر آئے گا، اور جس کا آغاز جو ہے وہ آپ نے اس بیانیے کی صورت میں مسلسل آپ سن رہے ہیں، اور وہ بیانیہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اب افغان حکومت کو افغان رجیم کہتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم اس امید کے ساتھ اور ہمیں یہ انتظار ہے کہ افغانستان کے اندر ایک عوامی حکومت بنے، یعنی کہ جو موجودہ جو رجیم بیٹھی ہوئی ہے کابل میں، یہ تمام افغانستان کی عوام کی نمائندگی نہیں کرتی، اور یہی وہ نقطہ ہے جو ہزارہ کے لوگوں کا ہے، جو تاجک کا ہے، جو ازبک کا ہے، جو ایک نیشنل گورنمنٹ ڈیمانڈ کرتے ہیں افغانستان کے اندر۔ تو پاکستان بھی اب اس کے نیریٹو کے ساتھ جا کر سرکاری سطح کے اوپر جا کر اب سٹینڈ کر رہا ہے، اور اس کے اوپر یہ اگر آپ کچھ بات سنتے بھی ہیں کہ جتنے بھی جو افغان ہیں یہ پاکستان سے نفرت کرتے ہیں، ایسا جو ایک گفتگو ہے، بیان ہے، وہ آپ ہمیشہ سنتے ہوئے آ رہے ہیں۔ اب اس کے اندر آپ کسی ایسے شخص سے سنیں جو افغانستان کے اندر ہی رہتا ہے، افغانستان کا شہری ہے، جو تاجک ہے، ازبک ہے، ہزارہ کے ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو نفرت والی جو بات آپ کرتے ہیں، آپ یہ ساروں کو نہ کہا کریں، آپ یہ انہیں کہا کریں جن کے اوپر پاکستان نے ریاستی سطح کے اوپر انویسٹمنٹ کی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ افغانستان کے اندر جو بسنے والا پختون بیلٹ ہے، وہ پاکستان سے متعلق ایسے نیریٹو یا ایسا جو نظریہ ہے وہ رکھتا ہے کہ اتنی تمام تر احسان لے لینے کے بعد بھی وہ پاکستان سے اس طرح کا رویہ رکھتا ہے، لیکن تاجک، ازبک اور ہزارہ کے جو افراد ہیں وہ کبھی بھی پاکستان کے اگینسٹ نہیں ہیں، نہ ہی وہ اپنی نفرت کا اظہار کرتے ہیں۔ البتہ انہیں پاکستان سے یہ شکوہ ضرور ہے کہ انہوں نے ایک ایسے گروہ کی حمایت کی ماضی میں جس نے افغانستان کی جو دیگر آوازیں ہیں ان کو دبا دیا طاقت کے بلبوتے کے اوپر۔ تو لہٰذا اب یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان اب سفارتی سطح کے اوپر اس بیانیے کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے، جس میں سبھی کے ساتھ مل کر وہ ہم آواز ہو کر یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو کابل رجیم ہے یہ پورے افغانستان کی نمائندگی نہیں کرتی، تو لہٰذا ایک ایسی حکومت آ جانی چاہیے افغانستان کے اندر جو پورے افغانستان کی نمائندگی کرے، اور پھر اس کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ بہتر طور کے اوپر آگے چل سکیں۔ اس کے ساتھ ان چیزوں کے اوپر عملی طور کے اوپر کام کو مزید تیز کیا جائے، لیکن اس سے پہلے جو ترکی کے صدر ہیں رجب طیب اردوغان، ایک سمٹ کے دوران انہوں نے باکو میں وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کرنی ہے، اور ترکی ڈائریکٹریٹ کی طرف سے جو جاری جو سٹیٹمنٹ ہے اس کے مطابق یہ بتایا جا رہا ہے کہ رجب طیب اردوغان جو ہے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کے ساتھ افغانستان کے معاملے کے اوپر ون ون ملاقات کرنا چاہتے ہیں، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک آخری کوشش کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہو سکے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی یہ جو آخری کوشش ہے یہ کس حد تک کارگر ہوتی ہے، کیا پاکستان اپنے موقف کے اندر لچک دکھائے گا، یا پھر افغانستان راضی ہو جائیں گے ایک ایسی تنظیم جو کہ عالمی سطح کے اوپر بین ہے، قلعدم ہے، ان کے سر سے ہاتھ اٹھا لیں گے اور ان کی محفوظ پناہ گاہیں ختم کر لیں گے۔ اب اس سے جڑی جو بھی اپڈیٹس آئیں گی آپ کے سامنے ہم رکھتے رہے ہیں اور رکھتے رہیں گے۔ اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب